अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने ज़मान में रखे, आमीन। तो जी ये मेरी थर्ड वीडियो है फेस कैम के साथ। तो आहिस्ता आहिस्ता मुझे आदत हो जाएगी, क्योंकि मुझे आदत नहीं है फेस कैम की, तो वॉइस ओवर ही मैं हमेशा करती थी। तो ये मेरा क्या कहते हैं हैंड फ्री है, इनके इससे ज़रा वो वॉइस ओवर अच्छी से हो जाती है। तो मैंने आपसे पूछना था कि प्लीज़ मुझे कोई अच्छा सा माइक सजेस्ट करें कि ऐसे हम रिकॉर्ड करना चाहे वीडियो, तो कैसे हम उसके साथ वॉइस मोबाइल कैसा लगा के माइक हम अपनी वॉइस रिकॉर्ड कर सकते हैं। क्योंकि मुझे पता है बोया का माइक, लेकिन उसके नंबर मुझे समझ नहीं आती कौन से नंबर हैं। बोया M1 है, बोया MM1 है। जब दराज में मैं देखने जाऊँ बहुत सारे माइक सामने आ जाते हैं, तो समझ नहीं आती ये बोया वाले। तो प्लीज़ कोई अच्छा सा माइक सजेस्ट करें। आप मेरे फ्रेंड्स हैं, फैमिली हैं, तो हेल्प करें, ठीक है। हेल्प करना अच्छी बात होती है, दुआएं लें, ठीक है। तो अल्लाह ताला आप सबकी मुश्किलें आसान करें और मेरी भी मुश्किल आसान कर दे। मुझे अजीब सा लग रहा है कि इसके साथ मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। तो जी अभी टाइम हुआ है जी सुबह का, और नाश्ता मैंने कर लिया है। और आज ही हम बना रहे हैं जी, क्या बना रहे हैं, अभी हम किचन में चलते हैं तो देखते हैं आज क्या बन रहा है। तो ये मेरी जी थर्ड वीडियो। आहिस्ता आहिस्ता मुझे आदत हो जाएगी, तो अगर मुझसे कोई हो जाए गलती वगैरह तो आप उसको इग्नोर कीजिएगा। और ये माइक ज़रा प्लीज़ मुझे सजेस्ट अच्छे कर दीजिएगा। और साथ साथ जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लाइव विद अशवा मेरा इंस्टाग्राम है, और वहाँ पे मुझे ज़रूर फॉलो किया करें, ठीक है। तो चलें अपने किचन में चलते हैं और व्लॉग स्टार्ट करते हैं। तो जी अभी हम आ गए हैं किचन में, और किचन में बन रहे हैं जी मटर आलू। तो मटर बहुत ही अच्छे हुए थे। आजकल छोटे छोटे जो मटर होते हैं ना, वो बहुत ही अच्छे बनते हैं, टेस्ट में बहुत ही अच्छे होते हैं, मज़ेदार से होते हैं। और जो होते हैं ज़रा से मोटे मोटे से मटर, वो मज़े के नहीं बनते। अंडिया का वो टेस्ट नहीं आता जो भुन के जो छोटे मटरों का आता है ना, मटर आलू का, ऐसा लगता है जैसे पाए खा रहे हैं। तो बहुत ही मज़े के बनते हैं वो। तो मटर आए हुए थे तो हमने सोचा मटर आलू बनाते हैं, और साथ में जी हमने ब्राउन राइस बनाने थे। तो इधर हमने मसाले को भुना है और बीच में मटर ऐड कर दिए ऑयल ऐड करके। तो आलू ऐड कर दिया अब इसमें। तो जितना हमने शोरबा बनाना है हम शोरबा बनाएंगे, और साथ में जी हम फिर इसके ब्राउन राइस बनाएंगे, तो हमारे जी मटर आलू रेडी हो जाएंगे। तो ये थे जी आज की हमारी लंच का सामान जो हमने आज खाना है। तो आज एक बात आपसे मैं शेयर करूं। तो हुआ आज कुछ यूँ, आज नहीं हुआ, कुछ दिन पहले हुआ कि हमने जी दूध मंगवाया था। दूध जो हम चाय में यूज़ करते हैं, तो दूध मंगवाया, तो वो हमने उसकी क्या हुआ जी, एक्सपायरी डेट फ़र्स्ट टाइम हमें याद ना रहा देखनी, या देखी हुई थी तो सही से नहीं देखी गई। तो उसकी हमने बना ली चाय। चाय बना ली, और वो जी एक माह का, उसी माह एक्सपायर होना था जिस माह का वो कुछ ही दिन हुए थे, 15 दिन ही हुए थे उसको एक्सपायर हुए हुए। तो मैंने और अहमद ने पीनी थी चाय, तो वो जी हमने बना के पी ली। और बाद में पता चला, वो फिर जब अम्मी बनाने लगी चाय, तो अम्मी ने बोला कि ये तो एक्सपायर हो चुका है, तो आप दोनों ने तो चाय पी ली। तो अम्मी डर गई कि मेरे बच्चे तो गए। अम्मी डर गई, तो मैंने अम्मी को कहा अम्मी इतने दिनों का कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कुछ नहीं होता। तो वैसे उन्होंने पता नहीं कब से बना के रखा हो, और ऊपर से डेट चेंज बस कर देते हो। अम्मी ने कहा नहीं, इस तरह नहीं होता, जब एक चीज़ लिखी हुई है तो उसको फॉलो करना चाहिए, तुमने देखी नहीं तो अब क्या होगा अहमद, और तुमने पी लिया दूध, अब आप लोगों को पता नहीं क्या हो जाता है, पेट ख़राब होगा या पता नहीं क्या होगा। तो मैंने कहा नहीं अम्मी कुछ नहीं होता, आप ना डरो। पता है असल में जब मैं छोटी थी ना, 9 माह की थी मैं, तो मैं बड़ी शदीद बीमार हुई थी। मैंने दांत नए नए निकालने शुरू किए थे। तो आपको पता है जब बच्चा नए नए दांत निकाले तो वो बीमार हो जाता है, मोशन और इस तरह की चीज़ें, उसको बुखार वगैरह हो जाता है। बहुत ज़्यादा मैं हो गई थी, तो मैं हॉस्पिटल में एडमिट हो गई थी। तो उस दौरान मुझे ड्रिप लगी थी, तो ड्रिप भी मेरी मुझे एक्सपायर लग गई, और मेरे जी रंग मेरा नीला पड़ गया। तो मैं तो चली थी, तो फिर पता चल गया टाइम पे, फिर डॉक्टर ने ड्रिप वगैरह चेंज की। तो तब से अम्मी ना बहुत ज़्यादा डर गई हुई हैं। तो अब तो ये एक्सपायरी डेट अब तो हर चीज़ पे लिखी होती है, छोटी से छोटी चीज़ पे भी एक्सपायरी डेट लिखी होती है। तो अम्मी जब घर में सामान आता है ना, तो सबसे पहले मुझे कहती है एक्सपायरी डेट चेक करो।
تو میں چیک کرتی ہوں تو پھر وہ یوز ہوتی ہیں، ادروائز وہ پڑی رہتی ہیں، جب تک چیک نہ ہو تو وہ یوز نہیں ہوتی. تو امی کہتی ہیں ایکسپائری ڈیٹ ضرور چیک کرنی ہے. تو میں کہتی ہوں امی اتنا وہم نہ کیا کریں، کچھ نہیں ہوتا. تو امی کہتی ہیں نہیں، جب ایک چیز انہوں نے لکھی ہوئی ہے کیوں لکھی ہوئی ہے، پھر اگر نہیں فالو کرنی تو فالو کرنی چاہیے. تو میں نے اور احمد نے جی پی لی چائے، تو وہ اللہ نے ہمیں بچا لیا، ہم بچ گئے اللہ کے شکر سے. اللہ کا شکر بچ گئے، تو ہمارا پیٹ بھی ٹھیک رہا، سب کچھ ٹھیک رہا. تو ذرا بھی فیل نہیں ہوا کہ جی ایکسپائری دودھ پی لیا ہم نے. تو میں نے امی کو کہا کہ آپ نہ ڈریں، دیکھیں کچھ نہیں ہوا ہمیں. تو اس طرح ہوا تھا. تو بس اللہ کا شکر ہے سب ٹھیک رہا. اب ہم اور زیادہ احتیاط کرتے ہیں کہ نہیں ٹھیک، کیونکہ ایک ویسے ہی ہمارا جو ادھر ماحول ہے نا، جو چیزیں ہیں فریش نہیں ملتی، ایک فریش نہیں ملتی. اوپر سے پھر اگر اس طرح ایکسپائری آ جائے، ایک دفعہ ایکسپائری آ بھی گیا تھا دودھ، تو وہ پھر ہم نے واپس کیا تھا. کسی وقت انڈے خراب، یا کچھ دنوں کی بات ہے، انڈے ہم سارے نکل آئے خراب جی. دیسی انڈے منگوائے تھے، اندر سے سارے وہ ایسے بلیک سے جیسے خراب ہو گئے ہوئے پڑے. تو انہوں نے خراب انڈے ہمیں دے گئے. تو اس طرح ہوتا ہے نا. تو اگر ہم لوگ بھی خود سے چیک کر کے نہ کھائیں گے تو پھر ہمارا کیا بنے گا. ایک تو ویسے ہی چیزیں فریش نہیں دے رہے ہمیں، تو یہ بات ہوتی ہے. اس لیے ہمیں خود بھی احتیاط کرنی چاہیے، کیونکہ پیچھے سے تو پتہ نہیں کس طرح کی چیزیں بن کے آ رہی ہیں، اللہ ہی جانے. تو بس یہ ہوا تھا ہمارے ساتھ، تو اللہ نے ہمیں بچا لیا، اللہ کا شکر ہے. تو اب ہم اور زیادہ احتیاط کرتے. تو آپ لوگ بھی اگر نہیں کرتے تو آپ لوگ بھی کیا کریں، ایکسپائری ڈیٹ وغیرہ دیکھا کریں. تو یہاں جی ہم کر رہے ہیں جی کام، اسکول کا کر رہے ہیں. احمد کو کام کروا رہی تھی، اور یہ بھی میرے لیے ایک بہت بڑا ٹاسک ہوتا ہے اس کو کام کروانا، کیونکہ یہ خود نہیں کرتا کام جیسے میں کرتی تھی. تو اب میری طرح تو نہ سب ہو سکتے. تو میں تو بہت ہی جی اچھی تھی پڑھائی میں، کاپیز بکس کا خیال رکھنا، ہوم ورک ریڈی رکھنا، اور نیٹ اینڈ کلین رکھنا کاپیز کو. اور سال کے اینڈ پہ بھی میری کاپیز اور بکس ایسے ہوتی تھی جیسے بالکل نیو ہے. تو سب کہتے تھے جیسے میں نے ہاتھ ہی نہیں لگایا بکس کو. تو بہت ہی میں اچھی اسٹوڈنٹ تھی. تو اب ہر کوئی ایک جیسا تو نہ بچہ ہوتا، تو یہ بھی ورائٹی ہونی چاہیے بچوں میں، کہ کوئی لائق ہونا چاہیے، کوئی نارمل اور کوئی اس طرح کا بھی ہونا چاہیے. تو ویسے یہ انگلش سبجیکٹ پڑھنے میں بڑا اچھا ہے. انگلش کے جو جتنے بھی سبجیکٹ ہوتے ہیں نا، جو انگلش میں لکھے ہوتے ہیں، کہہ لو جی جو انگلش اس کو پسند ہے. تو جیسے اب یہ سائنس پڑھ رہا ہے، تو اس کو اس طرح کے سبجیکٹ اچھے لگتے ہیں جو انگلش میں ہوں. تو ابھی اس کو میں جی مشکل جو ورڈز میننگ ہوتے ہیں نا، وہ میں اس کو انڈر لائن کروا رہی ہوں. تو پھر اس کو ٹرانسلیشن کرواؤں گی. تو یہ اس کا فیوریٹ موضوع ہے، ٹاپک ہے، پلانٹ اور سن اور یہ سولر سسٹم وغیرہ. تو یہ اس کو کہہ رہا تھا مجھے یہ پہلے کرواؤ آپ. تو یہ میں اس کو کروا رہی ہوں. تو مجھے تو سائنس بالکل نہیں تھی پسند، اور نہ ہی میرے اتنے اچھے نمبر آتے تھے. سیدھی صاف بات ہے، جو سائنس مجھے سمجھ نہیں تھی آتی. اور نہ ایس ایس ٹی جس کو کہتے ہیں جی سوشل اسٹڈی، ہاں ایس ایس ٹی کہہ لیں، پاک اسٹڈی کہہ لیں، یا آج ابھی جو بچے پتہ نہیں کیا کہتے ہیں، ایس ایس ٹی کہتے ہیں. تو وہ بھی مجھے ہوائیں جو ادھر سے ادھر پہاڑی علاقوں میں جاتی تھی، مجھے نہیں تھی اچھی لگتی. تو مجھے نہ سمجھ آتی تھی، اور نہ شہروں کے نام مجھے یاد ہوتے تھے. تو بڑے ہی مشکل مجھے ہوتا تھا. تو بس جی میرا بس سبجیکٹ فیوریٹ انگلش ہوتا تھا، اور بس اسلامیات ہوتا تھا. یہی 2 سبجیکٹ اچھے ہوتے تھے، فیوریٹ ہوتے تھے. تو ابھی اس کو جی کام کروا رہی ہوں. تو یہ تھی میری آج کی چھوٹی سی اپڈیٹ. آئی ہوپ آپ کو اچھی لگے گی. تو میرے چینل پہ جو نئے آئے ہیں ضرور سبسکرائب کیا کریں، اور انسٹاگرام پہ بھی ضرور فالو کریں. لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. ٹیک کیئر، اسٹے بلیسڈ، اینڈ اللہ حافظ.